नसल्ली अला रसूल करीम माबाद। शहनशीन पे तशरीफ़ फरमा मोहतरम अतीक साहब, जो आप के अपने आबादी के हर दिल अजीज शख्सियत अतीक सर के नाम से जाने जाते हैं, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के शिवाजी नगर के यानी गोवंडी इलाके के मजलिस के उम्मीदवार, आपकी अलावा मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हैदराबाद से आए मोहसिन बिन अब्दुल्ला बल्ला साहब, ऑब्जर्वर शिवाजी नगर कॉन्स्टिट्यूंसी, और महमूद हुसैन इंजीनियर साहब साबिका रुकन बल्दिया, फैसल साहब जो 2014 से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन से जुड़े हैं, और उनकी तमाम टीम, बुजुर्गों, नौजवान साथियों, मेरी इज्जत माप माँ और बहनों, अस्सलामु अलैकुम। जैसा कि आप जानते हैं कि ये एक इंतखाबी जलसे आम है। आपको 20 तारीख के दिन अपनी राय दही का इस्तेमाल करना है। आपको अपने पसंदीदा उम्मीदवार को चुनना है। आपको ये देखना है उम्मीदवार आपके इलाके के लिए, आपकी आबादी के लिए, आपके मोहल्लों के लिए बेहतर हो सकता है। कौन सा उम्मीदवार आपके इलाके में तरक्की ला सकता है, और कौन सा उम्मीदवार आपके नौनिहालों के चेहरों पर मुस्कुराहट ला सकता है। कौन सा उम्मीदवार कामयाब होने के बाद में आपके इलाके में तालीम पर काम कर सकता है। कौन सा उम्मीदवार आपके इलाके में कामयाब होने के बाद में आपका मत लेकर, आपकी वोट लेकर, आपका इत्तेहाद लेकर आपकी आबादी में तरक्की दे सकता है। तो आपको ये तमाम चीज 5 वर्ष में एक बार विधानसभा का इलेक्शन आता है, तो विधानसभा के बाद आपको यहाँ के लोकल बॉडी कॉरपोरेशन का भी इलेक्शन आता है और एमपी का भी इलेक्शन आता है। गर्ज ये कि हर इलेक्शन में आपको ये देखना पड़ता है, ये देखने की जरूरत होती है कि कौन आपका उम्मीदवार आपका मत हासिल करते हुए, आपका इत्तेहाद हासिल करते हुए, आपका वोट लेते हुए कामयाब होने के बाद में आपके लिए, आपकी आबादियों के लिए कितना फायदेमंद साबित हो सकता है। तो मैं आपसे ये कह रहा था, एक तरफ तो आज सारी सियासी जमातों ने अपने अपने उम्मीदवारों को मैदान में उतारा है, तो ये पर असेंबली 288 असेंबली जो है कॉन्स्टिट्यूंसीज में महाराष्ट्र के अंदर आज इंतखाबात 20 तारीख को है। तो 20 तारीख को हर असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी में हर सियासी जमात ने, हर पॉलिटिकल पार्टी ने अपने अपने कैंडिडेट को उतारा है। तो आपको ये देखना है कि एक तरफ भारतीय जनता पार्टी है, तो सेना है, सेना के बाद में और एक सेना भी हुई, सेना को और एक सेना को बच्चा हुआ तो और एक सेना पैदा हुई। तो वहीं पर आप आगे बढ़कर देखेंगे एनसीपी के बाद भी एक बच्चा हुआ, 2 एनसीपी हुए, तो ऐसे आपके जुमला 4 पार्टियां हुए। तो कांग्रेस है, कांग्रेस के बाद में कांग्रेस से निकल कर लड़ने वाले कई ऐसे बाकी आजाद उम्मीदवार की शक्ल में भी लोग जो है मुकाबले के अंदर मैदान में है। तो आपसे ये पार्टियां और ये पार्टी के उम्मीदवार कोई जुदा गाना नहीं है, कोई नए नहीं है। आप आजादी हिंद से, मेरे मुल्क के अजीज की आजादी के बाद से लेकर आज तक आपने ये कांग्रेस को देखा और कांग्रेस के उम्मीदवारों को देखा, आपने सेना को देखा, सेना के उम्मीदवारों को देखा, आपने भाजपा को देखा, भाजपा के उम्मीदवारों को देखा। अरे ना सिर्फ इनको देखा बल्कि इनकी क़यादत को देखा, इनके कारकर्दगी को देखा, इनके कामों को देखा, इनकी गद्दारी को देखा, इनकी लूटमारी को देखा, इनकी बेवफाई को देखा, और इनके वोट हासिल करते हुए, राह फरारी अख्तियार करते हुए आपने देखा। और इनके बीच में एक नाम अगर मैं कुछ भूल रहा हूं तो मैं वो मुल्ला जो है जहां पर यूपी के रहने वाले जो अपने आप को मुल्ला मुलायम कहते थे, उनके पास में भी गद्दारी उनका बेटा निकलकर एक पार्टी बनाई जिसका
पार्टी है। अरे समाजवादी जो खुद के समाज को नहीं संभाल सकी, बाप के साथ गद्दारी की, चाचा के साथ गद्दारी की, चाचा को भतीजे ने गद्दारी किया और बच्चों भतीजे चाचा ने भतीजे के साथ गद्दारी किया। अरे वो जो अपना समाज अपना खुद का परिवार नहीं बचा सके, आज वो लोग हिंदुस्तान में घूमते हुए अक़लियतों को जो है ये कहते हैं कि हम अक़लियतियों वाली पार्टी, अक़लियतियों का हम साथ देंगे, अक़लियतों का हम जो है हम विकास करेंगे। बताइए, अरे वो तब से उनका कयाम हुआ, तब से लेकर आज तक अगर आप अंदाजा लगाएंगे तो आपको अंदाजा होगा जहां जहां पर इनको मत मिला, जहां जहां पर इनको इख्तिदार मिला, अरे इख्तिदार तो हासिल किया, हमारा वोटों के जरिए मुंतखब तो हुए, सीटों पर बैठे, इख्तिदार पर बैठे, आप राज ही किए, लेकिन कर के अंदर आप देखेंगे तो 2-2 MP मिलेंगे, MLA मिलेंगे, मिनिस्टर्स मिलेंगे। अगर उनके पास में जो है इख्तिदार आया तो मंत्री भी वही, MP भी वही, मिनिस्टर भी वही। अरे अगर वो हासिल करते हैं तो किसके जरिए हासिल करते हैं? अरे उनके घर में 2-2 MP बनते हैं, 2-2 खासदार बनते हैं, अगर तो किसके जरिए बनते हैं? MU का जो है आपने नारा दिया, अरे मुस्लिम और यादव का, अरे मुस्लिम और यादव का आपने तो नारा दिया था, लेकिन मुस्लिम और यादव के नारे के अंदर विकास किसका हुआ? आप बताओ। यूपी के अंदर मुसलमान आज किस किस्म से आज पसमानदगी का शिकार है, बिलखुसूस अक़लियतें, बिलखुसूस उन अक़लियतों के अंदर मुसलमान जो टूट टूट कर झोली भर भर कर इनको वोट दिया, तो उनका क्या हाल वो माहौल यूपी के अंदर मुसलमानों का है। तालीमी पसमानदगी यूपी के अंदर अगर है तो सबसे ज्यादा तो आप यूपी के अंदर, बिहार के अंदर मिलेगी। माशी पसमानदगी यूपी के अंदर मिलेगी। अरे आज ये सो कॉल सेकुलर पार्टियां अगर हमसे लेते हैं, हमसे लेना सीखे हैं हमारा इत्तेहाद, अगर हमसे लेना सीखे हैं हमारा वोट, हमसे लेना सीखे हैं तो हमारा इत्तेफाक, अरे लेते लेते खुद तो ताकतवर हुए और हमको कमजोर से कमजोर तक आज जो है कि हाल समाजवादी मिलेगी, ये NCP मिलेगी। तो ऐसी सेकुलर जो है, जो सो कॉल सेकुलर पार्टियां जो खुद का तो अपना विकास करते रहे, लेकिन हमको जो है बेहाल व मददगार हमको जो है हर राह पर छोड़कर जो है चलते रहे। जब भी इलेक्शन आता है तो ये हमारे दरमियान में आते हैं और अपने उम्मीदवारों को पेश करते हैं। तो आप बताओ, आपकी इस कॉन्स्टिट्यूंसी में, इस शिवाजी नगर में मुसलसिल वही सो कॉल सेकुलर डकैतों की जमात के जो है उम्मीदवार मुंतखब होकर आपके हमारे वोटों से जो है मुंतखब होकर आते हैं। कौन सा वक्त था, कैसा वक्त हालात गुजरे, कैसे कैसे हालात का सामना आपने किया? क्या उस वक्त में उन बुरे हालात के अंदर क्या क्या हमारे दरमियान में ये मौजूद रहते हैं? क्या इन्होंने तालीमी पसमानदगी, अरे मुझे इत्तला मिली है कि यही गोवंडी के अंदर, यही शिवाजी नगर कॉन्स्टिट्यूंसी का गोवंडी अक़लियतियों का अक्सरियत के साथ में बसने वाला इलाका, जहां पर जो है जिसके वोटों के जरिए, जिसके मत के जरिए ये मुंतखब होकर आते हैं। अफसोस और सद अफसोस की बात है, एक जूनियर कॉलेज भी आज गोवंडी के अंदर कायम नहीं किया। अरे आप बताओ, 15 साल क्या काफी नहीं थे मुसलमानों की जो है तालीमी पसमानदगी को दूर करने के लिए, इन नौनिहालों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता करने के लिए? आप बताओ, इन 15 बरस पहले आपने जब फॉर्म भरा था तो आपका फॉर्म में आपका क्या हाल था? आपका जो आपने एसेट्स बताए, जो आपने सरमाया बताया था, आज वो 15 साल पहले का सरमाया बढ़ते हुए हजारों करोड़ का सरमाया आज के नए फॉर्म में 15 साल के बाद ये तीसरे इलेक्शन के अंदर आपका आता है। विकास तो हर कदम हर जगह आपका हो रहा है, लेकिन इन मासूम अवाम का क्या है? इन मासूम अवाम के हाथ में कोई हाथ में कलम देने के लिए आप नहीं सोचे, इनको तालीम से आरास्ता करने के लिए इनको आप जो है तिब्बी मैदान के अंदर कोई अच्छे से सरकारी दवाखानों का कयाम आपने नहीं किया। अरे सड़कें अच्छी नहीं की, सरकारी जो है ना कोई बिल्डिंगों को कायम नहीं किया। अरे उसके बरखिलाफ आज जो शेर आ रहे हैं, ठहरिए ठहरिए, आंधी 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 की हवाएं ये कह रही है कि शेर आने हैं, शेर की आमद है। ठहर जाओ, थमो। आप और हम उनका इस्तकबाल बड़ी गूंज के साथ करेंगे, लेकिन आने से पहले मैं ये कहना चाहूंगा, अरे आपके और हमारे हर दिल अजीज MLA
آپ کے ہمارے عبدالعزیز مجلس اتحاد المسلمین کے قائد محترم اکبر الدین اویسی کے کارناموں کو تو سنو، آپ مجلس کے کارناموں کو تو آپ سنو کہ مجلس کہ عوام جب ووٹ دیتی ہے تو مجلس کیا کرتی ہے اور اس کے ایم ایل اے کیا کرتے ہیں۔ اکبر الدین اویسی صاحب سالار ملت ایجوکیشنل ٹرسٹ کے تحت ایک اویسی اسکول آف ایکسیلنس چلاتے ہیں، اویسی جونیئر کالج چلاتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہوگا تو کم و بیش 40,000 بچے مفت زیور تعلیم سے آراستہ اکبر الدین اویسی صاحب کا مجلس اتحاد المسلمین کے قائد کے قائم کردہ اسکول اویسی اسکول آف ایکسیلنس میں فری تعلیم حاصل کرتا ہے، فری تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ یہ اکبر الدین اویسی صاحب کے کام ہے۔ آپ کے درمیان میں اگر آ رہے ہیں عتیق سر کو کامیاب کرو بولنے کے لیے، تو یہ کہنے کے لیے یہ عزم لے کے آ رہے ہیں کہ آپ عتیق سر کو کامیاب کرو۔ عتیق سر کے پیچھے میں ہوں اور میری جماعت میری پارٹی ہے۔ جیسا میں حیدرآباد میں زیور تعلیم سے مفت آراستہ میں انہوں حالوں کو کر رہا ہوں، ویسے ہی گوونڈی کے بھی انہوں حالوں کو جو ہے میں زیور تعلیم سے مفت آراستہ کروں گا۔ اچھی بلڈنگیں بناؤں گا اور اس بلڈنگوں کے اندر ایک اسکول کا چلاؤں گا اور اس اسکول کے ذریعے غریب کے بچوں کو زیور تعلیم سے مفت آراستہ کروں گا۔ ارے آپ بتاؤ، ویژن لے کر آتے ہیں، ارادہ لے کر آتے ہیں۔ مجلس پہچانے جاتی ہے تو شعر و شاعری نہیں، شاعریوں کا اسٹیج سجائے اور شاعری کرے اور راہ فرار اختیار کرے نہیں میرے بھائی۔ قائدین مجلس نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، اکبر الدین اویسی صاحب ایک ہی سبق سکھاتے ہیں اور اسی پر عمل کرتے ہیں۔ وہ سبق یہ ہے کہ عوام سے اگر ووٹ لیے تو دیانتداری کے ساتھ ان کی خدمت کرو۔ ارے خدمت کا ہی نتیجہ ہے آج مجلس اتحاد المسلمین ہندوستان کے ہر خطے کے اندر پہنچ رہی ہے، تو اپنی پہچان بنائی ہے، تو اپنے کام کے ذریعے اپنی پہچان بنائی ہے۔ آپ دیکھیں گے طبی میدان میں ہم نے جو ہاسپٹلز بنائے، آج آزادی ہند کے بعد سے لے کر آج کی تاریخ تک سب سے زیادہ اقتدار جو جماعتوں کے پاس میں رہا، ہندوستان کی باغ دوڑ، ہندوستان کا اقتدار جن جماعتوں کے پاس میں رہا، گویا کہ وہ کانگریس ہو یا بھاجپا ہو یا اور دیگر جو پولیٹیکل پارٹیز ہو، سیاسی جماعتیں ہوں۔ ارے کوئی بتاؤ، کوئی سیاسی جماعت کا کہ کوئی ہاسپٹل قائم کیا غریبوں کو جو ہے کم سے کم پیسوں کے اندر غریبوں کا علاج کرنے کے لیے؟ تو بتاؤ، آپ کو حیرت ہوگی۔ اویسی ہاسپٹل، اسرا ہاسپٹل جو دارالسلام ایجوکیشنل جو ہے ٹرسٹ کے تحت چلائے جانے والے ان دواخانوں کے اندر نارمل ڈیلیوری کتنی ہوتی ہے معلوم ہے آپ کو؟ نارمل ڈیلیوری اسرا ہاسپٹل حیدرآباد چار مینار کے دامن میں، آپ کے کئی رشتے دار ہوں گے، معلوم کر لو، نارمل ڈیلیوری فری ہے، آنکھوں کا آپریشن فری ہے، لینسز فری ہے۔ جو مجلس اتحاد المسلمین جو ادارے جو چلاتے ہیں ان اداروں کے اندر یہ سہولتیں، ارے ووٹ حاصل کرنا اور جو ہے راہ فراری اختیار کرنا دوسروں کا شیوا ہے، مجلس کا اور مجلس کے امیدواروں کا نہیں ہے۔ تو میں آپ کو یہ کہنے کے لیے آیا ہوں، آپ کو یہ بتلانے کے لیے آیا ہوں کہ میں کوئی تقریر یا کوئی مشاعرہ دیگر جماعتوں کے جو منتخبہ امیدوار ہیں مشاعروں کا اسٹیج سجاتے ہیں، شاعروں کو لاتے ہیں، خوب شاعری کرتے ہیں، واہ واہ گیری اٹھاتے ہیں اور راہ فراری اختیار کرتے ہیں، ان کا کام ہوگا۔ لیکن ہمارے پاس کام ہے، ہم کام بتاتے ہیں اور کام کرتے ہیں، اور کام کرتے ہوئے کام بتاتے ہوئے عوام کا اتحاد کی جو ہے عوام سے جو ہے اتحاد کے لیے ہم راغب کرتے ہیں اور اتحاد کی بھیک مانگتے ہیں۔ ہاں بتائیے، مجلس کے پاس اگر کوئی چیز کی اہمیت ہے تو اللہ کی مخلوق کی خدمت کی اہمیت ہے۔ قائدین مجلس کے پاس میں کوئی چیز کو نسب العین بنائے ہیں، نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کو، اکبر الدین اویسی صاحب کو آپ بتاؤ، اللہ نے اس کے حبیب پاک کی نالین کے صدقے نے اتنی عزت دی ہے اور اتنا سب کچھ کو اتنا زیادہ دیا ہے، اتنے ہر وہ نعمت سے اللہ نے سرفراز فرمایا ہے۔ ارے ان کو کوئی ہندوستان کے گلیوں کی، قریوں کی، گاؤں کی کوئی جو ہے خاک چھاگنے کی ان کو ضرورت نہیں ہے۔ اگر چاہے تو راجہ کی زندگی بسر کر سکتے ہیں کہ اللہ نے اتنا نوازا ہے، باوجود اس کے
اگر آپ کے درمیان میں وہ آتے ہیں تو ایک ہی مقصد کے لیے آتے ہیں، وہ آپ کی خدمت، آپ کو آپ کی جو ہے جو بدحالی ہے، آپ کی پسماندگی ہے، اس کو دور کرنے کی نیت سے وہ آپ کے درمیان میں آتے ہیں اور اسی کے درمیان میں آپ کے موجود ہے۔ تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ آپ اگر عتیق صاحب کو یہاں سے کامیاب کریں گے تو جو آپ نے 15 برس میں جو آج آزادی ہند سے لے کر اب تک جو آپ نے پایا اور کھویا ہے اس کا محاسبہ کر لو، اور اس کے بعد 5 برس کے لیے اس نوجوان کو آپ موقع دو۔ اس کے بعد میں آپ دیکھو نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور اکبر الدین اویسی صاحب کی سرپرستی میں اور نگرانی میں رہتے ہوئے یہ شیواجی نگر گوونڈی کو کس مقام پر، کس ترقی کے کس چوٹی پر پہنچاتا ہے۔ میں آپ سے یہی کہوں گا، کسی کے باپ سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول کے بعد مجلس اتحاد المسلمین اور اس کی قیادت نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی ہے اور اکبر الدین اویسی ہے، اور یہ نوجوان یہ عتیق سر آپ کے درمیان میں رہتے ہوئے آپ کی خدمت کرے گا۔ ایک ایک ووٹ کا استعمال کریے، آپ کے اور آپ میرے محبوب قائد حبیب ملت کی آمد ہے۔ میں یہاں سے نعرہ لگاؤں گا، نعرے کی گونج میں آپ ان کا استقبال کریے، جو جہاں ہیں وہیں بیٹھیے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ ان کو سنوارا۔ ارے ہمارے پاس وہ نہیں ہے، ہمارے پاس اللہ کی مخلوق کی خدمت کا جذبہ ہی نصب العین بنا کر مجلس اتحاد المسلمین کی قیادت کام کر رہی ہے۔ آپ کو خنجر مارا گیا، یہی تین گولیاں ماری گئی، خنجروں سے حملہ کیا گیا۔ آج بھی محترم اکبر الدین اویسی صاحب علی لیتے ہیں، لیکن آپ کے اتحاد کے لیے آپ کے درمیان میں آتے ہیں۔ محترم اسد الدین اویسی صاحب پہ گولیاں چلائی گئی یو پی کے اندر، لیکن اللہ نے ان کی حفاظت کی۔ ارے آج ڈرنے اور گھبرانے والوں کا نام مجلس اتحاد المسلمین اویسی برادرز نہیں ہے۔ اویسی برادرز نہ ہی کسی کی دھمکی سے، نہ ہی کوئی حملے سے نہ ڈرے تھے، نہ ڈرے ہیں، نہ ڈرنے والے ہیں۔ نڈر ہو کر اگر آپ کا کام کرتے ہیں تو اللہ کی رضا کے لیے، خوف ہوتا ہے تو صرف اللہ کا ہے۔ ارے خوف ہے تو اللہ کی ذات کا ہے، اور آپ کا اگر نصب العین ہے تو اللہ کی مخلوق کی خدمت ہے۔ تو میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ آپ دیکھیں گے کہ یہ لوگ، اذان ہو رہی ہے، اذان کے بعد دوبارہ جلسے کا آغاز